औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह त्वाहा है मेरे सामने और सूरह त्वाहा की आयत नंबर 25 है, पारा नंबर 16 है और रुकू नंबर 11 है। आयत नंबर 24 में अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया, और ये वो वक्त है जब मूसा अलैहिस्सलाम का जो असा, जिसको मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के सामने फ़वाइद ज़िक्र कर रहे थे, अल्लाह तबारक व तआला सबसे बड़ा फ़ायदा लेना चाह रहे थे मूसा अलैहिस्सलाम की असा से। मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म होता है कि इज़हाब इला फ़िरौन की तरफ जा, इन्नहु तग़ा, वो सरकशी में मुब्तला हो चुका है। अब मूसा अलैहिस्सलाम बहुत घबरा जाते हैं। घबराने की वजह कल मैंने ज़िक्र की कि मूसा अलैहिस्सलाम की ज़ुबान में लुकनत थी, और वो वजह भी ज़िक्र की जिस वजह से मूसा अलैहिस्सलाम की ज़ुबान में लुकनत थी कि मूसा अलैहिस्सलाम ने अंगारा खा लिया था और बचपन में, और ये कि उनकी ज़ुबान जल गई थी। अब मूसा अलैहिस्सलाम को अपनी ज़ुबान का भी एहसास होता है, और मूसा अलैहिस्सलाम को वो भी एहसास होता है कि मूसा अलैहिस्सलाम के हाथों एक किब्ती हलाक हो गया था गैर इरादी तौर पे, और मूसा अलैहिस्सलाम को ये भी डर था कि मेरी ज़ुबान भी कुशादा नहीं है कि मैं अपने दफ़ा कर सकूं, और अगर उस कत्ल के ज़ुमरे में मुझे पकड़ लिया गया तो फिर मेरी मौत हो जाएगी। मूसा अलैहिस्सलाम घबरा जाते हैं, और पहले जो अहकामात थे मूसा अलैहिस्सलाम सब की तामील करते जा रहे थे बग़ैर कुछ कहे, लेकिन इस बार मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला से अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर रहे हैं। और क्या अर्ज़ किया मूसा अलैहिस्सलाम ने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार करते हुए? फरमाया कि अर्ज़ की कि रब्बी इश्रह ली सदरी, ए अल्लाह, तूने जिस काम के लिए मुझे चुना है, तूने जिस काम के लिए मुझे ख़ास किया है, उसके लिए मेरे सीने को खोल दे। सीने को खोलने के दो मतलब लिए जाते हैं, एक ये कि बात महफूज रहे, और दूसरा ये कि हौसला हो मुझे बयान करने का। बादशाह वक्त के सामने कलमा हक़ कहना सबसे बड़ा जहाद है, और मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने इस काम के लिए चुन लिया। और बादशाह वक्त भी वो बादशाह वक्त जो कि 400 साल से हुकूमत कर रहा था, और बहुत ज़ालिम और जाबर बादशाह था, और उसका दीन भी वो मूसा अलैहिस्सलाम के दीन से हट के था, और उसको मनवाना मूसा अलैहिस्सलाम उसके घर में भी पले बड़े थे। और बहुत अरसे बाद मूसा अलैहिस्सलाम फिर मिस्र में जा रहे थे, और ज़ालिम बादशाह के सामने, और वो ज़ालिम बादशाह जिसके घर में पले बड़े हुए थे, थोड़ा एहतराम भी था। फरमाया कि अल्लाह मेरे सीने को खोल दे, और ताकि इसमें ज़्यादा से ज़्यादा बातें आ जाएं और मैं बयान कर सकूं, और दूसरा नंबर ये कि ये मेरे पास ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें महफूज रह सके मेरे दिल में। और फिर फरमाया कि यस्सिर ली अमरी, और मेरे इस काम में आसानी पैदा कर दे, मैं करने को तैयार हूँ, मेरे सीने को खोल दे ताकि मैं बयान कर सकूँ और मेरे काम में आसानी कर दे। वहलुल उक़दत मिन लिसानी, और मेरी ज़ुबान की गिरा खोल दे। ज़ुबान की गिरा खोलने का ये मतलब है कि ज़ुबान में इंतहाई फसाहत नहीं मांगी मूसा अलैहिस्सलाम ने, चूँकि पैगम्बर थे, और पैगम्बरों ने हमेशा अल्लाह तबारक व तआला से उतनी ही चीज़ मांगी है जितनी उस वक्त के लिए किफ़ायत कर जाए। सो मूसा अलैहिस्सलाम भी ज़ुबान की लुकनत को दूर करने के लिए इतनी सी मांग रहे हैं कि ताकि लोग मेरी बात को समझ सकें, लोगों को समझने में आसानी हो जाए। फरमाया कि अर्ज़ की कि उक़दतम मिन लिसानी, मेरी ज़ुबान को खोल दे ताकि इतना फसाद कर दे, इतनी आसानी कर दे, इतनी मेरी ज़ुबान में बात जारी कर दे ताकि लोग यफ़क़हू क़ौली, जिन लोगों के पास तू मुझे भेज रहा है वो मेरी बात को समझ सकें। एक बात में ये भी है कि मूसा अलैहिस्सलाम के कोई रिश्तेदार आए मूसा अलैहिस्सलाम के पास, और उन्होंने कहा कि मूसा तो गलत बोल रहा है, और मूसा अलैहिस्सलाम ने उनसे फरमाया कि भतीजे या भांजा कह के, क्या आपको मेरी बात की समझ तो आ रही है ना? उसने कहा समझ तो आ रही है। आपने फरमाया कि इतना ही काफ़ी है कि तो मेरी बात को समझ ले, और इससे ज़्यादा मुझे चाहिए भी नहीं। ये मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल होती है, और मूसा अलैहिस्सलाम की ज़ुबान में थोड़ी
فراخی آ جاتی ہے اور بولنے لگتے ہیں اور لوگوں کو سمجھ آنے لگتی ہے۔ یہاں موسیٰ علیہ السلام کی دعا قبول ہوئی، شرح لی صدری کی دعا بھی قبول ہوئی۔ موسیٰ علیہ السلام کو اتنی طاقت اور ہمت دی گئی اور موسیٰ علیہ السلام ان لوگوں کے سامنے بول سکے، اور پھر موسیٰ علیہ السلام کے کام میں بھی آسانی پیدا ہو گئی، ہمت پیدا ہو گئی۔ اگلی دعا موسیٰ علیہ السلام مانگ رہے واجعل لی وزیرا من اہلی، اور مجھے ایک وزیر چاہیے، ایک ساتھی چاہیے اس کام کے لیے، ساتھی وہ جس سے میں مشورہ کر سکوں اور وہ بھی میرے خاندان میں سے ہو۔ یعنی کہ اپنے بھائی ہارون علیہ السلام کو مانگ رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی یہ دعا بھی قبول کرتے ہوئے ہارون علیہ السلام کو موسیٰ علیہ السلام کے دور میں پیغمبر بنا دیا۔ موسیٰ علیہ السلام سے بڑے تھے ہارون علیہ السلام، اور موسیٰ علیہ السلام نے یہ شرط کیوں رکھی کہ مجھے وزیر چاہیے اور وہ بھی میرے خاندان میں سے ہو، تاکہ بھرپور اعتماد کر سکے موسیٰ علیہ السلام، کیونکہ وقت ایسا تھا کہ ہر کسی کو اپنی اپنی ظالم بادشاہ کے سامنے وہی بندہ موسیٰ علیہ السلام کی مدد کر سکتا تھا یا موسیٰ علیہ السلام کا ساتھ دے سکتا تھا، جو انتہائی ہمدرد ہو اور دلی محبت رکھتا ہو اور اپنے بھائی کے علاوہ کوئی اور اس کا اور مشکل برداشت کر سکتا ہو، اور موسیٰ علیہ السلام کے مشن پر جان قربان کرنے کو تیار ہو، موسیٰ علیہ السلام کی زندگی بچانے کے لیے جان قربان کرنے کو تیار ہو، اور یہ کام ایک بھائی کے علاوہ اور کوئی نہیں کر سکتا تھا۔ موسیٰ علیہ السلام نے اپنے بھائی کو وزیر یعنی کہ دوسرا پیغمبر اپنے ساتھ منتخب کیا اور دعا مانگی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی دعا کو قبول کرتے ہوئے ہارون علیہ السلام کو موسیٰ علیہ السلام کے دور میں نبوت عطا فرمائی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا ذکر کرتی ہیں کہ عمرے پہ گئیں اور وہاں ایک عرابی کے یہاں ٹھہری۔ کہتی ہیں کہ وہاں عرابیوں میں کچھ لوگ باتیں کر رہے تھے اور یہ کہہ رہے تھے کہ کوئی ایسا پیغمبر کسی کو پتہ ہے کہ جو جس نے اپنے بھائی کے لیے سب سے اچھی دعا مانگی ہو، یا سب سے زیادہ سودمند اپنے بھائی کے لیے ثابت ہوا ہو، فائدہ مند ثابت ہوا ہو۔ تو سارے لوگ خاموش رہے اور ایک شخص نے کہا کہ خدا کی قسم مجھے پتہ ہے ایسے بندے کا، ایسے پیغمبر کا۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ میں بڑی حیران ہوئی کہ یہ اس بندے کو دیکھو کہ اس نے قسم اٹھا لی اور انشاءاللہ تک نہیں کہا، اور اس کو کیا پتہ کہ کون اپنے بھائی کے حق میں سب سے بہتر ہے، یہ غیب تو نہیں جانتا۔ اور جب لوگوں نے اس سے پوچھا تو اس نے کہا کہ موسیٰ علیہ السلام اپنے بھائی ہارون علیہ السلام کے حق میں دنیا میں سب سے زیادہ بہتر سودمند ثابت ہوئے، کیونکہ انہوں نے دعا مانگی، اپنے بھائی کو نبوت دلوائی۔ حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ اس پہ میں بھی واقعی مان گئی اور ششدر رہ گئی کہ اس بندے نے کتنی اچھی اور پتے کی بات کی ہے۔ اور پھر ہارون علیہ السلام کو وزیر بنا دے اور فرمایا کہ ہارون اخی، میرے خاندان میں سے وزیر مجھے عطا کر، اور وہ وزیر بھی میرا بھائی ہارون ہونا چاہیے۔ پھر نام پہلے خاندان کو ذکر کیا کہ میرے خاندان میں سے مجھے وزیر عطا کر تاکہ میں اس کے ذریعے سے مضبوط ہو جاؤں۔ پھر ہارون علیہ السلام کو دعا میں خاص بھی کر لیا، ہارون اخی، میرا بھائی ہارون ہونا چاہیے میرا وزیر، اور وشدد بھی عذری، اور اس کے ذریعے سے میری کمر کو مضبوط کر دے، کمر کو مضبوط کر دے کہ بھائی سے زیادہ کوئی دوسرا کسی کی مدد نہیں کر سکتا، کوئی دوسرا کسی پہ قربانی نہیں دے سکتا، کسی دوسرے پہ بھائی سے زیادہ کسی اور پہ کوئی اعتبار نہیں کر سکتا۔ اور موسیٰ علیہ السلام یہ چاہ رہے تھے کہ جو مشن، جو مقصد اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے ذمہ لگایا ہے اس میں خدشات سے مبرہ ہو جائیں کہ خدا جانے یہ بندہ مجھے وقت پہ دھوکہ دے گا، میرا ساتھ دے گا نہیں دے گا، مشکل وقت میں مجھے چھوڑ دے گا۔ ان خدشات میں اگر موسیٰ علیہ السلام پڑے رہتے تو جو کام اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کے ذمہ لگایا، موسیٰ علیہ السلام یکسوئی سے نہیں کر پا رہے تھے۔ اس لیے موسیٰ علیہ السلام نے ہارون علیہ السلام کا انتخاب کر کے دعا مانگی کہ جب میرا بھائی ہوگا تو میں ہر طرح سے اس پہ اعتبار کر سکوں گا، اور خدشات سے مبرہ ہو کے ٹائم ضائع کیے بغیر اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کی تعمیل میں یکسوئی سے لگ جاؤں گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی دعا کو قبول کرتے ہوئے ہارون علیہ السلام کو وزیر بنایا۔ فرمایا پھر آگے کہ واشرک فی امری، اور اس کو میرے کام میں شریک کر دے، کام میں شریک کر دے، یعنی کہ اس کو نبوت عطا فرما دے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے بالکل موسیٰ علیہ السلام کی ساری باتیں مانتے ہوئے ایسا ہی کیا۔ اور پھر آگے اس ساری باتیں کہ میرا بھائی ہو، وزیر ہو، اور میرے خاندان میں سے ہو، اور میرے کام میں سازی کر دے، اس کو شریک کر دے،
ताकि मेरी कमर मजबूत रहे। आगे इसका वजह भी बता रहे हैं, कई नुसब्बिहा का कसीरा, ताकि हम दोनों तेरी कसरत से तस्बीहात बयान कर सकें। क्या मतलब कि खदशात में लगे रहेंगे तो टाइम उधर ज़ाया होगा और शुक्र नहीं अदा कर सकेंगे, और तस्बीहात में के लिए वक्त कम मिलेगा, और उन सोचों में पड़े रहेंगे कि खुदा जाने मुश्किल में क्या होगा। तो वो वक्त भी बच जाए जब मेरा भाई हारून मेरे साथ होगा, तो उन खदशात में पड़े रहने का खदशात में वक्त ज़ाया नहीं होगा, और वो वक्त भी तस्बीहात में लगेगा। व नज़कुर का कसीरा, और ताकि हम तुझे बहुत कसरत से याद कर सके, सारा टाइम तुझे याद करने में, तेरी तस्बीहात करने में, तेरा शुक्र अदा करने में लगाएं, और तेरे दीन की तबलीग करने में, और मजबूत होके उस तरह तेरे दीन को सर अंजाम दे सके, तबलीग को, जिस तरह के तूने हमें अता किया है। और कुंता बिना बसीरा, और इन्ना का कुंता बिना बसीरा, और तू हमें बहुत अच्छी तरह जानता है। अल्लाह तबारक व तआला से मूसा अलैहिस्सलाम अर्ज़ कर रहे हैं कि तूने हमें जाना, पहचाना, समझा, और फिर हमें नबूवत अता की, और अब इसके लवाज़मात जो मैं समझता हूँ कि इस काम को पाया तकमील तक पहुँचाने के लिए जो चीज़ें ज़रूरी है वो भी तो हमें अता कर दे। सो अल्लाह तबारक व तआला ने मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ को कबूल करते हुए एज़ इट इज़ मूसा अलैहिस्सलाम को वो तमाम चीज़ें अता की जो मूसा अलैहिस्सलाम ने मांगी। मेरे चैनल को देखें, समझें और सब्सक्राइब करें, और सदका जारिया में मेरा साथ दें। ताअवनु अलल बिर्रि वत्तक़वा वला ताअवनु अलल इस्मि वल उद्वान। नेकी और भलाई के कामों में एक दूसरे से तावन किया करें। अगर आप समझते हैं कि ये काम नेकी और भलाई का है तो मेरे साथ तावन करें, अदरवाइज़ मैं आपकी राय की मुंतज़िर हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।